बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूं बिलाल कुतुब। और आज का दिन और कल का दिन, जुमेरात और जुमा, हमने ख़ास तौर पर रखा हुआ है कि आप लोग हमें कॉल कर सकें, अपने मसाइल को डिस्कस कर सकें। और हम दीनी और दुनियावी, मैं फिर ये हर हफ्ते इस्तेमाल करता हूँ लफ्ज़ जिसके मैं शदीद ख़िलाफ़ हूँ, दोनों को मद्देनज़र रखते हुए बुनियादी तौर पे सारा दीन ही होता है, लेकिन कहने के लहजे के लिए, ताकि मैं महसूस ना आप लोग कर जाएं, जो भी मसले का हल हस्ब तौफीक दे सकते हैं बेहतरीन ईमानदारी से। मैं सिर्फ अपने ईमानदारी की कसम खा सकता हूँ, मशवरे की कसम नहीं खा सकता। आज हमारे साथ इंतहाई मोहतरम मेहमान हैं डॉक्टर अतर महबूब साहब हैं। अतर महबूब साहब वाइस चांसलर हैं बहावलपुर इस्लामिया यूनिवर्सिटी के, और हमारी इस प्रोग्राम में आप डॉक्टर साहब आज पहली दफ़ा तशरीफ़ लाए हैं, और उम्मीद ये होगी कि लोगों को एक उस्ताद कैसे देखता है इन मसाइल में, और डॉक्टर ज़िया बुखारी, अस्सलाम वालेकुम सर, एक आलिम कैसे देखता है, इनमें कोई इख्तलाफ तो नहीं है। अच्छा, मैं पहले ही आपको गारंटी कर दूं कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन इस पर आगे चलते हैं इंशाअल्लाह ताला। जी अफशीन, अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम अस्सलाम बिलाल भाई, मैंने आपसे ना दो बातें पूछनी जी है। मेरा पुत्र। एक रिश्ते के बारे में, और आप बता सकते हैं कि वो मेरे हक में अच्छा है, रहेगा? क्या नाम है बेटा? लड़के का नाम? जी जी, अबू बकर। अशफाक। इशफाक है नाम है या अबू बकर नाम है? अबू बकर नाम है। अबू बकर नाम है। अब मुझे ईमानदारी से बताओ, अबू बकर से बेहतर इंसान, शख्सियत जो है वो सिर्फ रसूल हो सकता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी। तो तुम्हें क्यों तराज है अफशान इस पे? नहीं, एतराज नहीं है, मैं पूछ रही हूँ मेरे हक में बेहतर है। तुम्हारे हक में नहीं, तुम्हें सवाल को पलट दो, तुम कहो कि अबू बकर के हक में अफशान बेहतर है। बेहतर ही होंगी मैं उसके लिए। अब यहाँ पे मैं राय बड़ी महफूज कर लूँगा अपनी सियासतदान बन के फौरी तौर पे। अगर ये कॉल अबू बकर ने की होती तो मेरी राय उसके लिए मुख्तलिफ होती। बेटा जी, आपकी निकल आई लॉटरी। जी। आपकी निकल आई लॉटरी। अगर तो लॉटरी में तुमने माल लूटना है तो ज़रूर जाओ इसमें, लेकिन इसके साथ दो चीज़ों का तुमने अफशा ख्याल रखना है, और वो ख्याल ये रखना है कि सेल्फ प्रेज अफशी एक, और दूसरी चीज़ अपनी रिस्पेक्ट कॉन्शियसनेस को इतना ना ज़िंदगी में कभी आगे लेके जाना है कि दूसरा शख्स जो है वो अनकंफर्टेबल जोन में चला जाए। ये समझ में आती बात? जी बिल्कुल। अगला सवाल क्या तुम्हारा? दूसरी बात यह कि मेरे भाई का दोस्त है, क्या आप बता सकते हैं कि उसके हक में बेहतर है, क्या वो उसको भाई लेके जा सकेगा या नहीं? कहाँ जा सकता? भाई का नाम और कहाँ लेके जाना है दोस्त को उसने? मेरा भाई ने जाना है, इंग्लैंड जाना है। उन्होंने ना अपने दोस्त को पैसे दिए हुए हैं कि मुझे भाई ले, मतलब तुम्हारे भाई का क्या नाम है? अब्दुल वहाब। और दोस्त का क्या नाम है? राना बिलाल। तो कितने पैसे दिए खैर से? ये नहीं मुझे पता कितने पैसे दिए हैं, लेकिन काफी, मतलब जैसे मुंह भोला भाई नहीं होता, वो हमारा भाई बना हुआ। अच्छा, पहली बात तो ये कि मुंह भोला कोई भाई शाही नहीं होता। पहली बात, माफी के साथ, ऐसे ही माशरा जो है वो इसके खिलाफ ना बात चला जाए। लेकिन अच्छा, तुम अपने गुस्से के काबू के लिए या सलाम या मोमिन या अल्लाह की तस्बीह पढ़ना, एक बात तो। दूसरी बात जो है ना, वो मशवरा मैं आपको प्रोफेसर साहब से लेके देता हूँ। डॉक्टर साहब, मुझे आपने ना एक बाप की तरह बताना है। बेटी है ये हमारी, बच्चियां जो हैं वो इस बात में क्यों कंफ्यूज हैं, क्या पैसे दिए हैं किसी को वीज़ा लगवाने के लिए, हराम जी, कि करूं हराम और नतीजा हलाल निकले। बिल्कुल। ये कॉन्सेप्ट कौन सिखाएगा इन बच्चों को? जी, ये बहुत अहम है। इस हवाले से हम अपनी यूनिवर्सिटी में ख़ास तौर पर डिफरेंट सेमिनार्स कराते रहते हैं कि लीगल इमिग्रेशन के क्या तरीक़े हैं, लीगल अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, और क्यों अवॉइड करना चाहिए जो इलीगल चैनल्स हैं, दो नंबरी चैनल्स हैं। और इसकी बहुत शदीद अवेयरनेस की ज़रूरत है, क्योंकि उस यंग एज में बच्चे बहुत प्रेशर में होते हैं, फैमिली का प्रेशर होता है कि किसी तरह तुम भी कमाने वाले बनो, और लोकल अगर नौकरी उसको नहीं मिल रही, स्किल्ड नहीं है, तो सब्ज़ बाग दिखाए जाते हैं, अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस होती हैं, और लोग फिर बेवकूफ़ बना के पैसे वक्त को दे दूं आपकी इजाज़त से? जी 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 बिल्कुल। डॉक्टर साहब ये बताए कि जो बंदा पाकिस्तान में नहीं कर पा रहा, वो 12-20 लाख रुपया खर्च करके इंग्लैंड में क्या कर पाएगा? बिल्कुल, ये एक सोचने की बात है, क्योंकि हमारे मुल्क में बहुत आसान है स्मॉल बिजनेस को स्टार्ट करना, पॉपुलेशन है, मार्केट है, इकॉनमी है। तो मैं आपकी बात से 100% एग्री करूंगा। तो इसके लिए काउंसलिंग की बहुत ज़रूरत है यंग लोगों को। मेरे ख्याल में माँ बाप भी काउंसिल करें, माँ बाप को भी ज़रूरत है काउंसलिंग। शाह साहब, किसी दिन अगर जुमे का खुतबा दिया ना मेरी मस्जिद वाले ने, तो मैं बस उसको चूम लूँगा जाके, उसे
समझ नहीं आएगी, लेकिन मैं उसको कहूँगा कि मौलवी आई लव यू। ये वाले जो मसाइल हैं ये उलमा इकराम के मिंबर का मौजू क्यों नहीं बनते कि हराम में से हलाल नहीं निकलता? बहुत खूबसूरत आपने बात की। यकीनन जो हराम है उससे तो यकीनन कोई भी अच्छे नताइज कभी बरामद नहीं हो सकते। वला आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन, कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में अल्लाह ताला फरमाते अच्छा नतीजा हमेशा तकवे के साथ जुड़ा होता है, और तकवा अल्लाह की इताअत का नाम है, हलाल रास्तों पे चलने का नाम है, और जो चीज़ें हराम हैं उनसे बचने का नाम है। तो बिलाशुबा आपने बड़ी खूबसूरत बात की है। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ने इसलिए फरमाया था ना, ऐ तारे लाहूती उस रिज़्क़ से मौत अच्छी जिस रिज़्क़ से आती है परवाज़ में कोताही। यकीनन हमने देखा है अभी जो डॉक्टर साहब ने इरशाद फरमाया कि इस तरह जो गैर कानूनी तरीक़ों से लोग जाते हैं ना, बेचारे बहुत सारे बच्चे डूब जाते हैं, सोच नहीं अपनी सकते ज़िंदगियाँ बर्बाद करते हैं। और वहाँ जाके मसला पता है क्या होना है कि मैंने यहाँ पे सूद का काम नहीं करना, अच्छा जो काम करके आया उस पर नहीं तवज्जो, वहाँ जाके हलाल और हराम सारा जो है ना वो जिंदा हो जाएगा। ये डायकोटमी है। मैं अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ, मैं क्या कह सकता हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में मेरी प्यारी अफशी ने जो बात की थी, मेरे ख्याल में आपके भाई को नहीं जाना चाहिए। ये जवाब काफ़ी होना चाहिए आपके लिए। रिस्क यहाँ तलाश करे। जी अस्सलाम वालेकुम बेटे। सहर बेटा। वालेकुम सलाम बेटे। जी मैं सहर बात कर रही हूँ कराची से। जी बेटा। जी मेरे बेटी मैं सुन रहा हूँ आपको। जी मेरा ना रिश्ते का मसला है। क्या मसला बेटा? मेरी उम्र 27 साल है। वो रिश्ते जैसे आते हैं लेकिन ना हो नहीं पाता, रुकावट आती है। क्या रुकावट आती है? जवाब नहीं देते या फिर मना कर देते हैं। 4-5 साल से हम लोग देख रहे हैं लेकिन यही हो रहा है, रुकावट आती है। सहर आपके माँ बाप का क्या नाम है? जी मेरी अम्मी का नाम जरीन है और अब्बू का नाम मोहम्मद माजिदुल्लाह। अच्छा मुझे एक बात बताओ, आपकी तालीम है ना? जी क्या कह रहे हैं? आवाज़ कम आ रही है। आपकी तालीम है, पढ़ी लिखी हैं आप? जी मैंने ग्रेजुएशन करा है, BA। माशाल्लाह ताला। अब मुझे एक ईमानदारी से बात बताओ कि जिस तरह आपके पास चॉइस है कि आप किससे शादी करना चाहती हो, क्या लड़के के पास भी ये चॉइस होती है कि वो किससे करना चाहे? जी होती। तो इसको रुकावट क्यों समझती हो तुम? नहीं जैसे मतलब सब खानदान वाले बोलते हैं, लोग बोलते हैं कि ना हो रही रही, तो इस वजह से वो कहते हैं इससे रुकावट होती है। ये तो आपने मुझे खबर दे दी कि दीन का तकाजा आपका ख़ानदान जो है वो पूरा कर रहा है। दीन के तकाजे कुरान और अल्लाह का रसूल पूरा करता है, ख़ानदान वालों का क्या है, वो जो मर्जी करें। ये जो बात है ना, इसके ऊपर मैं थोड़ा सा इख्तलाफ करता हूँ। डॉक्टर साहब आपसे एक जुमला मांगूंगा। ये जो कह रही है ना रुकावट है, इसका मतलब पता क्या है कि हमारे पे किसी ने बंदिश की हुई है, हमारे पे किसी ने रुकावट की हुई है। बात अदरवाइज करेंगे सोशली तो हम कहेंगे फ्री चॉइसेस हैं। जब बात यहाँ आएगी तो हम कहेंगे कि किसी ने बंदिश की है। ये मजाज क्यों डॉक्टर साहब? ये अजीब सा मजाज नहीं है हमारा? जी बिल्कुल, बड़ा अजीब सा मजाज है शाह साहब। ये मजाज रख के दुआ मांगना कमाल अजब बात नहीं है? मैं समझता हूँ कि यकीनन इस बेटी को 2 काम जरूर करने चाहिए। एक, पहला इस्तिग़फ़ार करे, इस्तिग़फ़ार पढ़े, अल्लाह ताला ने करे। जी हाँ, कुरान पाक में इसका वादा किया हुआ है अल्लाह इससे जो रास्ते दरवाजे बंद होते हैं ना हमारी बाज़ गलतियों की वजह से, बंदिश बुदश वो हमारे बाज़ किरदार से होती है, हमारे बुरे अमाल से होती है, हमारी बुरी सोच से होती है, और वो खुल जाते हैं। दूसरा, नबी पाक अलैहि सल्लम की ज़मानत है इज़न तुकफ़ा हम्मू का व युग़फ़रु लका ज़ंबू का, कि जो बंदा कसरत से दुरूशी पढ़ना शुरू कर देता है ना, अल्लाह उसकी गलतियाँ भी माफ़ कर देता है और अगले रास्ते सारे खोल कर उसके दिल की तमन्ना भी पूरी कर देता है। बेहतरीन। जी, और इस बेटी को ये समझ लेना चाहिए जो रिश्ते वापस गए ना, वो अल्लाह की इस पे मेहरबानी है। अल्लाह ने इसको आज़माइशों से बचाया है, जो इसके हक में बेहतर बड़े होगा, हादसे से बचाया, बड़े हादसे से बचाया। जो अल्लाह इसके मुकद्दर में नसीब में अच्छा रखेगा ना, वो जरूर पहुंच जाएगा इंशाअल्लाह, और वो फिर ना करने जोगे नहीं होंगे। ऐसा कहा जा सकता है। बिल्कुल। वो एक वक्फा ले रहा हूँ छोटा सा, लेकिन ये बात जो है ना, ये मैं बड़े अदब से अर्ज कर रहा हूँ कि ये जब बातें और ये जब जुमला हम इस्तेमाल करते हैं ना कि बंदिश हो गई, मुझे लगता है कि ये बेबरकती का मामला है कि ये बेबरकती हमें नहीं डालनी चाहिए। इस मामले में बेबरकती डाल के फिर जब आप हल करना चाहते हैं किसी सूरत हाल को, ये मामला जो है ये नाकाम है। आपने क्या पढ़ना है जनाब? आपने पढ़ना है अस्तग़फ़ार। इसको तस्बीह पढ़ो, ये को ज़िक्र है। इस पे इमाम अली करमल्लाह की मैं आपको कई मिसालें दे सकता हूँ। अस्तग़फ़ार पढ़ना ज़िक्र है, और फिर दरूद पाक पढ़ना, कम से कम दरूद भी पढ़ो तो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। यकीन कीजिए कि कोई दर ऐसा नहीं है जो बंद हो और आप पे ना खुले। ज़रूर पढ़िए और अल्लाह ताला आसानी फरमाएगा। वक्फा लेते हैं, वापस आते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहमद हमारे साथ हैं, लेकिन एक बात आपको हदीयतन पेश करता चलो। सुलह हुदैबिया जो है ना डॉक्टर साहब, ये बड़ा एक अहम वाक़या है और इसके ऊपर लोगों की बड़ी राय ज़नी होती है, तफसीर भी पढ़ें तो बड़ी राय ज़नी होती है। हज़रत उमर ख़त्ताब जो है ना, ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और पूछा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि हम सुलह हुदैबिया, मतलब ये था, मफ़हूम ये था कि हम नहीं करें, हम क्यों करें, हम नीचे जा रहे हैं तो वो ऊपर जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि क्या हम हक़ पे नहीं हैं? तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हम यकीनन हक़ पे है। तो मतलब ये था कि हम क्यों ये कम तर पे जाके करें। हज़रत अबू बकर के पास गए। हज़रत अबू बकर ने उमर ख़त्ताब से कहा कि उमर, तुझे जो बात कह रहा है वो नबी है, ख़त्म, बस। हज़रत उमर ख़त्ताब कहते हैं मैं ज़िंदगी भर ना बात नहीं भूल सकता कि वो हम एक काम करते हैं, जैसे हम कहते हैं आमतौर पे ज़मीनी हक़ाइक़। जब आपने अबू बकर बनना हो ना तो फिर ज़मीनी हक़ाइक़ पे नहीं, ईमानी हक़ाइक़ पे बात होनी चाहिए। ये बात सच नहीं है, ये फ़र्क है। जब आप फैसला करने लगे ना ज़िंदगी का, तो फिर आप ज़मीनी हक़ाइक़ छोड़ दें। अल्लाह की बरकत चाहते हैं, ज़मीनी हक़ाइक़ मैं नहीं कह रहा कि उनको पसे पुष्ट डाल दें, रखें सामने, लेकिन फैसला जो है वो आपको ईमान की हद पे करना पड़ेगा। अहमद, अस्सलाम वालेकुम बेटा। अस्सलाम वालेकुम सर। जनाब अली जी सर, मैं अकेला घर में कमाने वाला हूँ। 30,000 मेरी सैलरी है और मेरी एक छोटी बहन है, वो अभी उसने मैट्रिक क्लियर किया, वो एडमिशन लेना चाह रही है। पर सर फीसें इतनी है यूनिवर्सिटीज की, सरकारी यूनिवर्सिटीज की फीसें इतनी है, 30 से 40 हजार पर सेमेस्टर फीस है। एक सेमेस्टर की फीस 30-40 हजार है। बहन, मैट्रिक के बाद तुमने उसको कॉलेज क्यों नहीं भेजना, यूनिवर्सिटी में क्यों भेजना है? सर कॉलेज की भी फीसें इतनी है यार, पक्की बात है। जी सर। ना कर यार अहमद, 40,000 पर टर्म कौन से कॉलेज की फीस है? मिसाल के तौर पे मुझे एक मिसाल देना। अहमद सादा आदमी है यार तू, लेकिन अब मैं तुम्हें दरख्वास्त करूंगा कि तू सूरह इखलास पढ़ा कर, अल्लाह ताला तेरे रिस्क में इजाफा फरमाए, तेरे रिस्क में इजाफा फरमाए, तेरे रिस्क में इजाफा फरमाए। डॉक्टर साहब, एक बात शेयर करना चाह रहा हूँ आपसे। मेरे वालिद हमें पैसे नहीं देते थे, फीस के नहीं देते थे, नौकरी नहीं करते थे, तो फीस कहाँ से देनी? मैंने 8वीं क्लास से पढ़ाना शुरू किया। गवर्नमेंट कॉलेज में पूछा तो अपने क्लास के बच्चों को मैंने पढ़ाना शुरू किया। ये जब लोग कहते हैं फीस, मैंने ज़िंदगी में फ़ीस नहीं दी। बिल्कुल जैदी साहब अगर मुझे कहें फ़ीस दे, मैंने तो फ़ीस दी कभी नहीं। वो फ़ीस जो थी मैं कहाँ दे, तो स्कॉलरशिप देते थे 2,500 रुपया महीना के। भाईजान, ये हम अपनी आसानी क्यों ढूंढते हैं, अपना मेयार क्यों नहीं बुलंद करता आज का तालिब इल्म साहब? बिल्कुल, ये आप सही कह रहे हैं। मैं भी ये आने वाली बच्चों को मशवरा दूंगा कि वो अपने आप को रिसोर्सफुल बनाएं और डिपेंडेंसी सिंड्रोम ख़त्म करें। इवन दो स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ बेतहाशा हैं, उनके लिए भी सर्च करते रहें। इंटरनेट भी है, गवर्नमेंट के भी पोर्टल्स हैं, लेकिन अपने आप को डेवलप करें, अपने आप को इस काबिल बनाएं कि रिसोर्स जनरेटर, अर्नर बने अर्ली लाइफ से, क्योंकि तालीम हासिल करके डिग्री लेके भी यही काम तो करना है। ऐसी क्या बात सच है कि यूनिवर्सिटियों की बहुत सी स्कॉलरशिप्स ज़ाया चली जाती हैं क्योंकि मांगने वाले कम होते हैं? जी, ऐसे भी प्रोग्राम्स होते हैं जहां ड्यू टू लैक ऑफ अवेयरनेस बच्चे अप्लाई नहीं कर पाते और वो ढूंढ रहे होते हैं ऐसे बच्चों को। ऐसे फिलैंथ्रोपिस्ट के भी प्रोग्राम हैं, प्राइवेट सेक्टर के और गवर्नमेंट के भी प्रोग्राम्स हैं, जो कुछ यूनिवर्सिटीज़ में अंडर सब्सक्राइब चले जाते हैं। ये जो बच्चा बात कर रहा है कि यूनिवर्सिटियाँ महंगी बड़ी हैं, ये सच है बात? देखें, पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ आज के दौर में भी अफोर्डेबल हैं, मैं समझता हूँ। और कंसिडरिंग के जो डिफरेंट स्कॉलरशिप्स हैं, ख़ास तौर पे एहसास प्रोग्राम है जिसमें 4 साल की फंडिंग अवेलेबल है, प्लस अगर उसके साथ कंबाइन किया जाए कि इंसान खुद थोड़ा थोड़ा अपने लिए रिसोर्सेज जनरेट करे, एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ करे, इंटर्नशिप करे, ट्यूशन पढ़ाए, तो मैं समझता हूँ कि बहुत पॉसिबल है करना। और दूसरी बात ये कि उतना आसान भी नहीं होगा, इसीलिए हर शख्स तो नहीं कर पाएगा। सिर्फ वही लोग कर पाएंगे जो डिटर्मिन्ड हैं उस डिग्री को हासिल करने के लिए और उसके लिए पेन लेते हैं। तो जब वो पेन लेंगे तो डेफिनेटली वो गेन भी करेंगे। पेन लेंगे तो गेन भी करेंगे। अब इस बात को ना कहीं कागज़ पे लिख के ना तो अपने कमरे के सामने लगा दें ताकि रात को सोते हुए सबसे ज़्यादा ये जुमला देखे करें। हुजूर एक दस जो मदारिस में तालिब इल्म हमारे आते हैं उनको कभी कंप्लेंट नहीं होता कि वो फ़ीसें ज़्यादा, क्योंकि फ़ीस है नहीं। आपने चलना है मदरसे के फ़ंड पे, वो आपको रोटी भी देगा, तालीम भी देगा। आपके ख्याल में यहाँ इस वजह से, डॉक्टर साहब ये बात मैंने आपसे भी करनी है, क्या लोगों की एम्बिशन, आगे बढ़ने का जज्बा कम हो जाता है? मैं समझता हूँ कि दीनी मदारिस और जामियात की आज भी अल्हम्दुलिल्लाह बरकत है कि वहाँ एक जज्बा पैदा किया जाता है। ये कि जज्बा ख़त्म नहीं होता आगे बढ़ने का। आज अभी डॉक्टर साहब मेरे पास तशरीफ़ फरमाए, ये मेरी बात की तस्दीक और तईद फरमाएंगे, पाकिस्तान की जितनी सरकारी जामियात हैं ना,
ان کی بہت ساری فیکلٹیز کے جو سربراہ ہیں وہ دینی مدارس کے پڑھے ہوئے ہیں. ایسے ہی بہت سارے ہمارے صحافت میں بہت سارے صحافیوں کو میں جانتا ہوں, بہت سارے میں ججز حضرات کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں, میرے دوست ہیں وہ کہ جو دینی مدارس سر 9 سال رول کے آیا ہے جامعہ نعیمیہ میں. تو آپ دیکھیں, میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ کتنے اینکر حضرات کو میں جانتا ہوں جو بنیادی طور دینی مدارس کے پڑھے ہوئے ہیں. صاحب رولنے کا لفظ میں نے تنظر نہیں کیا, وہ رول کے سکھاتے ہیں, یقین کریں زمین پہ بیٹھے ہیں, جو بچ گیا وہ استاد کا کھائیں, وہ برکت جو ہے جہاں سے استاد کھا رہا ہے وہاں سے نہیں کھانا, دوسری طرف سے کھانا ہے. یہ ساری چیزیں جو بعد میں ہم نے روایتوں میں پڑھی وہاں. تو میں الحمدللہ خود دینی مدرسے کا پڑھا ہوا ہوں, اور الحمدللہ میں نے پرائیویٹ امیدوار کے طور پہ پنجاب یونیورسٹی کو میں نے ٹاپ کیا, گولڈ میڈلسٹ ہوں میں یہاں کا. تو یہ دینی مدارس جو وہ تو قابل بناتے ہیں, جذبہ پیدا کرتے ہیں. میں نے مدینہ یونیورسٹی کو جا کر ٹاپ کیا اللہ کے فضل کر, دینی مدرسے سے پڑھ کر. تو اس لیے یہ جو میں احمد بھائی کو یہ بات کہنا چاہ رہا تھا جو آپ نے یعنی سبقت لے گئے, آپ نے صحیح فرمایا کہ وہ ہماری اس بیٹی کو اچھے دینی مدارس ہیں, مجھے یہ بتایا کہ شہر میں رہتا ہے, میں اس کو بتا دوں گا, تو ان مدارس میں جا کے پتہ کرے وہاں پر دینی اور دنیاوی جو ہم نے تفریق کی ہے سارا کچھ کرائیں گے. میرا اپنا ادارہ, میری اپنی بیٹی نے ماشاءاللہ اس نے 3 MA کی ہے, تو سارے ہمارے ادارے سے کی ہے اس نے. تو اس لیے یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ انشاءاللہ وہ ہماری بیٹی کی بات ہے. جی ہاں, اس کی طرف متوجہ ہوں. وہ میں نے آپ کو شاید کچھ عرصہ پہلے ذکر کیا ہو موسیٰ کاظم کا, وہ علم جو ہے نا اس تک جانا پڑتا ہے. یہ خواہش نہ رکھیں کہ یونیورسٹی جو ہے وہ چل کے آپ کے گھر تک آیا اور آپ کو سلوٹ مار کے کہے کہ جناب تشریف لائیں. آپ اپنی جہد کو مت چھوڑیں. جی السلام علیکم. جی معصومہ بیٹا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم بلال صاحب, بہت اچھی گفتگو چل رہی ہے, ڈاکٹر صاحب بھی بیٹھے ہیں اور بخاری صاحب بھی بیٹھے ہوئے. بسم اللہ. دینی تعلیم کو تو لازمی قرار دے دیا ہے جیسے یہ بات کریں, لیکن ہمارے بچے دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم تو تب لیں گے نا جب ان کو یونیورسٹیز اور کالجز میں ایڈمیشن ملیں گے, کیونکہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم اب اس نہج پہ آ گیا کہ 1100 میں سے 1100 نمبر آ رہے ہیں, اور ہمارے بچوں کو 1050 نمبر لینے کے باوجود بھی ایڈمیشن نہیں مل رہے. آپ ٹیچر ہیں معصومہ؟ سوری سر, آپ ٹیچر ہیں؟ جی سر, میں پڑھاتی ہوں, اور میرے چھوٹے بہن بھائی ہیں جن کے ساتھ ابھی یہ کیس ہوا ہے کہ انہوں نے 1050 نمبر لیے ہیں, لیکن میری بہن کو کسی بھی یونیورسٹی کے اندر اس کی مرضی کے مطابق میڈیکل میں ایڈمیشن نہیں ملا. معصومہ صاحبہ, میں اگر آپ اجازت دیں تو کووڈ کی کوئی تو برکات ہے نا جو پاکستان میں آئی ہیں, بہت سے صوبوں میں 1100 میں سے 1150 نمبر آئے ہیں, پتہ ہے آپ کو. پھر ریوائز ہوا اور پھر اس کو 1100 کیا گیا. وہ 50 نمبر جو کاٹے ہم نے, آپ نے اس کا تو ذکر ہی نہیں کیا. ڈاکٹر صاحب یہ ہوا ہے؟ ہوا تو ہے ڈیفینیٹلی. جو بورڈ کا رزلٹ آیا ہے اس میں بہت سارے ایسے پیٹرنز نظر آئے ہیں کہ جو بہت ہی انارملس ہیں, جس کی وجہ سے پورا جو رزلٹ ہے اس کی کریڈیبلٹی پہ یا جو میتھڈالوجی لی گئی ہے, ظاہری بات ہے کووڈ کی وجہ سے پریشر تھا, انہوں نے اس کو سمپلیفائی کیا, 3 سائنس سبجیکٹس کے اوپر انہوں نے پورا رزلٹ بنایا. تو جس سے ہم نے دیکھا کہ بہت سارے بچے جو اکیڈیمکلی اسٹرانگ تھے ان کے رزلٹس نیچے آ گئے, اور بہت سارے اکیڈیمکلی ویک بچے ہیں ان کے بہت ہائی رزلٹس ہیں. اس سارے بات کا مشورہ دینے کے لیے حکومت وقت نے آپ سب وائس چانسلرز کو بلایا ہوگا نا؟ اس میں جو کنسلٹیٹو پروسیس تھا یہ بورڈز کے چیئرمین کی حد تک ہوا تھا, اور میں سمجھتا ہوں وہ اس کے ایکسپرٹ بھی ہیں, لیکن اس میں ان کو چاہیے تھا کہ جو پچھلے 10 15 20 سال کا ڈیٹا تھا اس کی بیس پر کوئی نارملائزیشن کی اسکیم نکالتے, جو بالکل ایک سمپل سی اسکیم نکالی گئی ہے کہ 3 سبجیکٹ کا امتحان لے کے اس پہ رزلٹ بنا دو. اس میں نارملائز نہیں کیا گیا رزلٹ, کہ یعنی کہ جو جس پیٹرن پہ پچھلے سالوں میں آتے تھے اس سے بہت ہی جو اس کی اسٹیٹسٹیکل ڈسٹریبیوشن ہے ٹوٹلی چینج ہو گئی ہے جو پچھلے سالوں کے مقابلے. اس کا آئندہ مطلب ایک آدمی 1100 میں سے 1100 نمبر لے رہا ہے تو وہ اپنی مارک شیٹ جب دے گا جا کے آکسفورڈ ہارورڈ میں پرنسٹن میں, تو اس کے اوپر مطلب لوگ ہنسیں گے یا لے لیں گے؟ بالکل, یہ ان بچوں کو خود بھی ڈیفیکلٹی ہوگی, اور یہ اگلے آنے والے اور اپنے سے پیچھے والے بچوں کے لیے بھی تکلیف کا باعث بنیں گے, کیونکہ ان کا کسی سے کمپیریزن نہیں ہو سکتا, اور یہ بات سمجھنا دنیا کے لیے مشکل ہوگا. تو ہمیں ریزلٹس بناتے وقت جو اسٹیٹسٹیکل پیٹرنز تھے ان کو پریزرو کرنا چاہیے تھا کہ ٹھیک ہے کووڈ کی وجہ سے ہم ریزلٹس تو نہیں لے سکے, لیکن اگر ایکچولی بھی لیے جاتے تو جو ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے گریڈز کی اس کو انشور کرنا چاہیے تھا. اس کو انشور کرنا چاہیے تھا. اس کے اندر میں بڑے ادب کے ساتھ ان تمام چیئرمینس کو یہ کہوں گا کہ حضور اقدس
मैथमेटिक्स में अब बहुत सी ऐसी स्ट्रेटजीज आ गई हैं जिन इक्वेशंस को इस्तेमाल करके आप प्रेडिक्शंस करते हैं और वो 99.9% नहीं 100% ठीक होती है, जिसको कि बाहर की दुनिया इस्तेमाल कर रही है। आपने उन चीज़ों को, एल्गोरिदम को मिसाल के तौर पे आपने क्यों इस्तेमाल नहीं किया ये प्रेडिक्शंस करने के लिए कि आप 1100 में से 1150 नंबर देंगे तो उस बच्चे का क्या काम होगा, या आपने 3 सब्जेक्ट्स लेने हैं तो आपको उस पर एल्गोरिदम अप्लाई करना चाहिए था कि नतीजे कैसे अक्स करने हैं। जी अस्सलाम वालेकुम बेटा। मैं बिलाल भाई, मैं रिजवाना बोल रही हूँ कराची से। बिलाल भाई, मेरी छोटी बहन है रुखसाना, वो 15 साल की उम्र से ज़हनी मरीज है। अब माशाल्लाह उसकी उम्र 65 साल है। जब से ही उसका इलाज चल रहा है, मगर तबीयत कुछ बेहतर होती है, खराब होती है। अभी 2-2.5 साल कुछ बेहतर थी। ज़हनी मसला है क्या बेटा, मुझे ये बताइए। हालत बहुत खराब है। ज़हनी मसला है क्या, ये बताइएगा, क्या मसला है? ज़हनी मरीज है। नहीं, ज़हनी मरीज का मतलब क्या है, क्या मेरा मर्ज है? वो दिमागी कैफियत ठीक नहीं, बहुत चीखती है, चिल्लाती है, शोर मचाती है, रोती है, मारती है। नींद कम है बहुत, 4-5 घंटे सोती है, 4 घंटे 5 घंटे, बस इससे ज्यादा नहीं। 4-5 घंटे सोती ना, तो ये बहुत अच्छा सिम्टम है। लेकिन ये जो आपने तीनों चारों चीजें बताई ना, ये शिज़ोफ्रेनिक टेंडेंसीज है। अगर 15 साल में है और 65 साल हो गई और कोई डॉक्टर साहब उसका मतलब उसमें बेहतरी नहीं ला सके, तो आपको नहीं लगता कि आपको अच्छा डॉक्टर चाहिए था जिंदगी में? जी, पता नहीं, अभी भी डॉक्टर जावेद शेख का इलाज चल रहा है। नाम ना लें। एक और डॉक्टर है आनंद कुमार, कौन सी बेहतर है, किससे इलाज कर रहे हैं? नहीं, मुझे नहीं पता, दोनों का मुझे बिल्कुल नहीं पता, लेकिन मेरा ये पक्का मानना है कि इस वक्त साइकाइट्री जो है ना, ये बड़ी आगे जा चुकी हुई है। इसमें जो ड्रग्स आ चुके हैं वो 5th जनरेशन की आ चुकी हुई हैं। अब कोई शख्स ये कहे कि मैं इलाज तो करवा रहा हूँ, इलाज हो नहीं रहा, नहीं। जब आप साइकाइट्रिस्ट के पास जाते हैं, ये मैं एक SOP के तौर पे आपको ना एक जनरलाइज्ड अम्ब्रेला दे रहा हूँ, 4 से 8 हफ्ते लगते हैं मेडिकेशन का असर शो होने में। अगर 8 हफ्ते तक आपकी मेडिकेशन, आपका सॉल्ट असर नहीं दे रहा, फिर आपको या डॉक्टर के पास रिवीजन के लिए जाना है, या उसको डेटा अपडेट करना है, या फिर अगर हो सके तो डॉक्टर बदलना है। लेकिन मैं ईमानदारी से कह रहा हूँ डॉक्टर साहब, आपने इस बात को तायद कर देनी है, चाहे ना भी आप करना चाहें। ठीक है। जब आपने अच्छा डॉक्टर ढूंढना हो ना, तो आपको यूनिवर्सिटी में जाना चाहिए, मेडिकल कॉलेजेस जो है यूनिवर्सिटीज़ के साथ, आपको वहाँ से प्रोफेसर डॉक्टर ढूंढना चाहिए, और ये देखना चाहिए कि वो खुद जो है वो OPD में प्रैक्टिस करता हो। ये क्राइटेरिया ठीक है, बिल्कुल, ये बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल ठीक क्राइटेरिया है। ये तरीका होता है ढूंढने का। अब मुझ जैसे शख्स के पास आप आ जाएं फतवा लेने के लिए, और मस्जिद में जो बैठा है जिसने 35 साल लगाए हैं ये पढ़ने के लिए, उसके पास आप ना जाएं, तो फिर मैं क्या कह सकता हूँ? इस आखिरी बात पे आपने राय देनी है अपनी। फतवे वो दे रहे हैं जिनकी तालीम नहीं है, और जिनकी तालीम है उनके पास आप जाते नहीं। जिसका काम उसी को साजे। बिलाशुबा जो आपने बात की है ना जी, कि डॉक्टर सही तलाश करना चाहिए, और उसकी जो आपने रास्ता तरीका बताया बिल्कुल दुरुस्त है, और इसी से इंशाल्लाह वो बेटी को शफा इंशाल्लाह ताला। क्योंकि ये बात मैं आपको कह दूं कि इमोशनली स्पीकिंग वो जो बहन है वो अपने उस गुंजल में से, मैं बड़े अदब के साथ ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, इस गुंजल में से जो चाइल्डहुड ट्रॉमास में उसने केटर किए हैं, चाइल्डहुड ट्रॉमास में से, ये साइकाइट्रिस्ट को बताना है, उसमें से जब तक बाहर नहीं निकलेगी मेडिसिन और थेरेपी के साथ, तब तक अगला इलाज कैसे होगा? सोचने की बात है कि इतने साल रॉन्ग या इनअप्रोप्रिएट मेडिकेशन पे आपने एक ज़िंदगी को वक्फा लेके वापस आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब से ये गूगल ईजाद हुआ है ना, ये गूगल अंकल या गूगल आंटी ने ना हमारे काम बहुत आसान कर दिए, लेकिन इन सारे कामों आसानी के बावजूद हम वो बात नहीं कर पा रहे जो कि हमें करनी चाहिए। मिसाल के तौर पे डॉक्टर साहब आपकी ये तवज्जो करवाना चाह रहा हूँ कि हमारे बच्चों को क्यों नहीं पता कि मुझे आगे क्या क्या ऑप्शंस लेनी है। वो जो कैरियर के बारे में उनकी ऑप्शंस हैं, ये काउंसलिंग जो है ये किसको करनी चाहिए? माँ बाप को, उस्तादज़ा को, किसको? असातिज़ा को भी और माँ बाप दोनों को करनी चाहिए। और इसमें यह है कि जो जनरल नेचर की काउंसलिंग है, कि जैसे एक मालूमात की गैदरिंग होती है, वो तो जैसे गूगल की वजह से बहुत आसान हो गई है। लेकिन दूसरा ये है कि इसमें एक जो कॉन्शियस अमल है वो ये है कि अपनी जो पैशन है, अपनी कैपेबिलिटीज़, अपने शौक़ को मालूम करना और उसके साथ रिलेट करना कि मैचिंग, ये इसके लिए फिर किसी एक्सपीरियंस ऐसे लोग हों, सीनियर टीचर्स हों जो तजर्बा रखते हों, वो एक बेहतर कस्टमाइज गाइडेंस और काउंसलिंग कर सकते हैं। लेकिन जनरल इन्फॉर्मेशन अवेलेबल यूनिवर्सिटीज़ में है इस वक्त काउंसलिंग के सेंटर्स ऐसे, या रैंडम ही है?
نہیں، یونیورسٹیز میں اس میں تیزی سے کام ہو رہا ہے. حکومت کا بھی جو کامیاب جوان پروگرام ہے اس کے تحت بھی کاؤنسلنگ سینٹر اسٹیبلش کیے جا رہے ہیں. لیکن ہم نے اپنی یونیورسٹی میں یہ دیکھا ہے کہ اگر آپ نے اپنے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کو فل کرنا ہے تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ کالج لیول پہ جا کے کاؤنسلنگ کریں تاکہ آپ کے سارے پروگرامز جو ہیں وہ اکنامکلی وائبل ہوں، فل اپ نیچے لیول پر جائیں. جی، یعنی کہ اپنے اسکولز کو اپنے ایریا میں یونیورسٹیوں تک آنے تک وہ ایگزیکٹلی اس طرح کا ہم نے پروگرام جب میں خواجہ فرید یونیورسٹی میں کیا تھا تو ہم نے ناردرن بلوچستان کو، ناردرن سندھ کو اور سدرن پنجاب کو پوری طرح کور کیا تھا. اور ایسے ایسے اسکولوں میں گئے تھے جہاں تک سڑکیں نہیں جاتی لیکن وہاں بچیاں ہوتے ہیں کہ جو صرف یہ سمجھتے ہیں کہ 2 ہی پروگرامز اویلیبل ہیں، انجینئرنگ اور میڈیسن. جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ دنیا میں ہزاروں طرح کی آپشنز ان کو اویلیبل ہیں تب وہ بچیاں بہتر چوائسیز کر سکتی ہیں اور اپنا جو پیشن، ایبلٹی اور جو ٹیمپرامنٹ ہے اس کے مطابق جا سکتے ہیں. کالر لے لوں لیکن یہی سوال آپ سے ہے لیکن وقت ملا تو بیچ میں پوچھوں گا. جی السلام علیکم کالر. السلام علیکم سر. جی بیٹا وعلیکم السلام. سر میں کاشف بات کر رہا ہوں چنگ سے. جی بیٹا. سر میں ایک سوال ہے ہمارا کہ ہمارے اتنے سارے صوفیاء کرام بزرگان ہیں، ہمارے اتنے گزرے ہیں جن سے ہمیں سیکھنے کو بہت کچھ ملتا ہے، جن سے ہمیں کافی ساری اتنی وہ چیزیں جو ہمیں سیکھنے سے ملتی ہیں. لیکن میرا ایک کوشچن ہے کہ جو ہماری یونیورسٹیز ہیں، کالجز ہیں، اسکولز ہیں، ان کی ہدایات، ان کے بارے میں کیوں نہیں پڑھایا جاتا ہماری یونیورسٹی میں؟ کہاں نہیں پڑھایا جاتا یار؟ کون سی مثلاً؟ مطلب ہماری یونیورسٹیز میں اس کو زیادہ انیشیٹ نہیں کیا جاتا، بہت کم جگہ پہ ان کی جو تعلیمات ہیں ان کو بتایا جاتا ہے. ٹھیک ہو گئی بات. ڈاکٹر صاحب آپ اس کا جواب دینا چاہیں؟ جی میں دینا چاہوں گا. ہماری یونیورسٹی میں تو خاص طور پہ جو حضرت خواجہ غلام فرید ہیں، چونکہ وہ اسی خطے میں تو ابھی تک آپ کا وہ سیمینار نہیں بھولا. بالکل. اور اس کے علاوہ دیگر صوفیاء کرام کی بھی جو تعلیمات ہیں اور ان کی زندگی کے بارے میں بتانا اور ان ویلیوز کو اسٹوڈنٹس میں انکلکیٹ کرنا، اس کے لیے سیمینارز، کانفرنسز اور لیکچرز آرگنائز کیے جاتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ذمہ داری ہے ہماری، اور یہ ہماری خطے کی روایات ہیں، ہماری خطے کی تاریخ ہے، اور یہ وہی ہستیاں ہیں جن کی بدولت اس خطے میں جو اسلام کی روشنی ہے وہ پھیلی کہ کس طرح انہوں نے پاپولیشن کے اندر محبت، بھائی چارہ، رواداری قائم کی، کس طرح اور لوگ اسلام کی طرف آئے، ان کی بدولت یہ روشنی پھیلی، یہ نور پھیلا. خاتون اول کی بھی ہماری یہ خواہش ہے کہ جو تصوف ہے، صوفیزم جو ہے، یہ یونیورسٹیوں میں ایز اے سبجیکٹ پڑھایا جائے. اس پہ کوئی اعتراض تو نہیں ہونا چاہیے؟ کسی کو اعتراض نہیں ہے. صوفیاء کرام جو تھے وہ ہمارے اسلاف تھے، اور میں سمجھتا ہوں انہوں نے جس انداز سے تربیت کی ہے اپنے ادوار میں عوام الناس کی، وہ تو ایک ہمارے لیے ایک روشنی کا مینار ہے. تو یقیناً اس میں تو کوئی دوسری مجھے لگتا ہے یہ بھی ایک سبجیکٹ ہونا چاہیے. بالکل سبجیکٹ کے طور پہ جو آپٹ کرنا چاہے وہ اس کو کرے. بالکل. لیکن سبجیکٹ کرنے سے پہلے نا شاہ صاحب سب سے زیادہ کام پتہ کیا کرنا پڑے گا؟ اس کے سلیبس اور کریکولم کے بلڈ کرنے کو. ہم نے تو اس کا سلیبس اور کریکولم ہی نہیں بلڈ کیا کبھی کہ کون سی صحیح اور کون سی غلط چیز ہے، کس کو رکھنا ہے، کس کو نہیں رکھنا. یہ اصل مسئلہ یہی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے میں یہی تعلیم دی ہے کہ آپ جو ہے خذ ما صفا، یہ تصوف کا لفظ بھی یہیں سے نکلا ہے کہ جو اچھی چیزیں ہیں نا وہ بالکل ہمیں ان کو ڈیولپ کرنا چاہیے. جی السلام علیکم کالر. جی اوکے. شاید کاؤنسلنگ جو ہے اس کو مدارس میں انٹروڈیوس کیا جاتا ہے، ہوتا ہے، یا کرنا پڑے گا؟ میں سمجھتا ہوں کیریئر کاؤنسلنگ یقیناً بہتری کی تو گنجائش ہمیشہ ہی رہتی ہے، ہر دور میں رہتی ہے، لیکن اس وقت تک بھی دینی مدارس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ صرف علماء تیار نہیں کی جاتے مبلغ کے طور پر، یا مدرس کے طور پر، یا امام اور خطیب کے طور پر، بلکہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پر بے شمار جو ہنر ہیں وہ سیکھنے والے بھی وہاں سے نکلے ہیں اور پورے یعنی معاشرے میں اپنا کام کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں نے صحافی بہت سارے دیکھے ہیں وہاں سے انہوں نے تعلیم حاصل کی ہے، بہت سارے وکیلوں کو میں نے دیکھا ہے انہوں نے وہاں سے تعلیم حاصل کی ہے، اور اسی طرح بہت سارے میں نے وزراء کو دیکھا ہے، سیاستدانوں کو میں نے دیکھا ہے کہ بنیادی طور پہ انہوں نے وہاں پہ تعلیم حاصل کی. اسی طرح بے شمار ٹیچرز ہیں، بے شمار پروفیسر حضرات ہیں کہ جنہوں نے بنیادی طور پر دینی مدارس میں تعلیم حاصل کی ہے. تو یقیناً وہاں جو اساتذہ کرام بیٹھے ہوتے ہیں نا، میں تو محسوس کرتا ہوں سچی بات، جہابزۃ العلم، وہ جہابزہ ہیں یعنی علم کے بالکل دریا بہتے ہوئے، اور ان کی جو تربیت ہے اور ان کے اندر جو وسعت ہوتی ہے نا، یہ اس کے نتیجہ ہم نے دیکھا ہے کہ ان کے جو شاگرد اور تلامذہ ہیں وہ زندگی کے مختلف شعبوں میں پھیل جاتے ہیں. تو یقین، لیکن اس میں مزید گنجائش ہے کہ مزید اس میں بہتری لائی جائے اور اس کو زیادہ منظم کیا جائے. اور جس طرح یونیورسٹیز کے اندر حکومتی سرپرستی میں اور حکومتی سطح پر
وہاں وسائل مہیا کیے جاتے ہیں یا وہاں پہ ٹریننگ کروائی جاتی ہے, ورکشاپس کیمپ کی جاتی ہیں. تو اس طرح ہم ان کاؤنسلنگس کو یا ان ورکشاپس کو یا ان سیمینارز کو کیا اس لیے تو کم نہیں کرتے کہ ہمارے پاس فنڈز نہیں ہوتے یونیورسٹیز میں, یا ان کے لیے مخصوص فنڈ نہیں ہوتے؟ نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسی ایک ایکٹیویٹی ہے کہ جو آپ کے لیے ریونیو جنریشن کا ایکچولی ذریعہ بنتی ہے. جب آپ پوٹینشیل اسٹوڈنٹس کو ٹارگیٹ کرتے ہیں, آؤٹ ریچ کرتے ہیں, تو آپ کے جو ایکیڈیمک پروگرامز ہیں, آپ کی کلاسز فل چلیں گی, تو آپ کا تو یونیورسٹیز کا تو اس میں گین ہے. یہ تو ایکچولی ون ون سچویشن ہے کہ کیونکہ ایک یونیورسٹی کوئی سنگل پروگرام تو آفر کر نہیں رہی ہوتی, اور پھر ایک علاقے میں 2 3 4 یونیورسٹی جب ہوتی ہیں تو ان میں کمپٹیشن بھی ہوتا ہے. تو اس طریقے سے آپ اپنی یونیورسٹی کے جو اسٹرینگس ہیں وہ اسٹوڈنٹ تک پہنچا سکتے ہیں. صاحب اس کی ایک ایگزامپل دوں آپ کو, پی ایم اکیڈمی کے اندر بچوں نے جانا ہے, لیکن آپ غور کریں گے جب سے پاکستان بنا ہے بہت سے جہلم کے اندر یا مری کے اندر ایسے اسکول بنائے ہیں جہاں سے بچے جو ہیں وہ پی ایم اکیڈمی کے لیے تیار کیے جا رہے ہیں. تو یہ ماڈل تو پھر بہت جینون ہے نا کہ نیچے کے لیول پر جائیں, طالب علموں کو تیار کریں تاکہ آپ کے پاس آ کے وہ ہر جگہ پہ ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہو. آپ نے تو ایک نرسری ہے جو آپ کو اس میں فیڈ کرنا ہے, پودوں نے آنا ہے اور آپ کے یہاں گرو کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ کام بہت زیادہ نہیں ہے. بالکل بالکل, ہم اگنور کر دیتے ہیں کیونکہ ہماری اوور آل جو نیچر ہے وہ ایک کریٹیکل تھنکنگ نیچر نہیں, کاز اینڈ ایفیکٹ جو اللہ تعالیٰ کا سنت ہے, بنیادی اصول ہے کہ کوئی عمل کرو گے تو اس کا نتیجہ نکلے گا. اگر ایک گندم بو گے تو گندم نکلے گا, جو بو گے تو جو نکلے گا. تو جو اللہ تعالیٰ نے جو اصول ہمیں بتائے ہیں, تو ہم کاز اینڈ ایفیکٹ کے بجائے ہم صرف ایفیکٹ کے منتظر رہتے ہیں, لیکن اس کو کاز کرنے کے لیے جو ایفرٹ ہے وہ نہیں کرتے. تو یہ ہمیں اپنے ایٹیٹیوڈز میں چینج لے کے آنا ہے. ڈاکٹر صاحب اس وقت جو تعلیم کا معیار ہے ہمارے ہاں, اس میں ایک بہت بڑی کمی کی وجہ جو ہے یہ صرف کہ ہمارا اپنا طالب علم کا رویہ, وہ حاصل تو کرنا چاہتا ہے لیکن اس حصول کے لیے وہ سیڑھیاں نہیں چڑھنا چاہتا. بالکل, یہ جو بہت سارے میڈیا پہ چیزیں گلیمر نظر آتا ہے تو لگتا ہے کہ زندگی میں خوشیاں اور آسانیاں ہیں, لیکن اس کے پیچھے وہ جو محنت اور ہارڈ ورک ہے وہ نظر نہیں آ رہا ہوتا. تو اس لیے بچوں کو ٹریننگ گرومنگ کی ضرورت ہے, ان کو ریئلسٹک بنانا چاہیے, ان کو دنیا کے جو تلخ حقائق ہیں اور جو محنت سے عظمت کا راستہ ہے وہ پریکٹیکلی ان کو سکھانے کی ضرورت ہے. پری ذات نہیں بننا, ہر کسی نے محنت کا راستہ اختیار کرنا پڑے گا. ویسے اس کی زندگی بھی بڑی پریشان کونی تھی. جی السلام علیکم. ذیشان. وعلیکم السلام. بلال بھائی ذیشان بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی بیٹا. اچھا بلال بھائی, ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ ہم کاؤنسلنگ کی بات کر رہے تھے. اگر یونیورسٹی میں سویٹ سینس اور فلسفہ پڑھایا جائے تو بچے زیادہ میچور ہو جائیں گے, اور عطر محبوب صاحب سے ہمیں امید ہے کہ یہ انقلابی سوچ رکھنے کی رکھتے ہیں. فلسفہ اور منطق پڑھائی جائے, سیوک سینس پڑھائی جائے تو اس سے بہتر ہوں گے حالات. جی بالکل, یہ تو انتہائی ضروری ہے. اور فلسفہ جب ہم اس کو کہتے ہیں تو وہ بیسکلی تھنکنگ کے فریم ورکس ہیں, اور کس طرح سچ اور جھوٹ یا غلط اور صحیح کو پرکھنے کے پیمانے بنائے جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کلاس کی بجائے اگر طالب علم خود یہ ایفرٹ کرے کہ وہ فلسفہ جو ہے وہ کنٹین پہ بھی سیکھے, وہ فلسفہ جو ہے جو بس میں بیٹھے ہوئے ساتھ والے طالب علم سے بھی سیکھے, سیوک سینس جو ہے وہ آؤٹ آف آن دا کوریڈور جو ہے وہ سیکھے. بالکل, تو یہ اس کا اپنا ذمہ بھی تو ہے نا, ضروری ہے کہ سبجیکٹ کے طور پہ ہو. جی بالکل. اب لیکن اس کی اہمیت کسی طرح اس تک پہنچنی چاہیے, اور جب ایک دفعہ اہمیت پہنچے اور پھر ایک سسٹم ہو, اس میں ایز اے ٹیم اور گروپ بھی آپ کام کریں, تو یہ ایک موٹیویشن ہوتی ہے. آؤٹ آف دا باکس پھر ایک کوسچن آپ سے ڈاکٹر صاحب, کیا کنٹینوں کا ماحول علمی ہو جائے, تعلیمی ہو جائے, کیا یہ وارہ کھاتی ہے یونیورسٹیوں کے بعد؟ میں سمجھتا ہوں ہر یونیورسٹی میں ایسے کیفیز ضرور ہونے چاہیے کہ جو خاص طور پر علمی اور جہاں استاد بھی ہوں, ہاں جہاں استاد اور شاگرد سب مل کے بیٹھ سکیں, کھائیں, چائے بھی پئیں. بالکل بالکل. میں سمجھتا ہوں کہ جس دن ہماری یونیورسٹیز میں ایسے کیفیز ہوں گے تو پھر ہمارے پاس ورلڈ کلاس یونیورسٹیز. اچھا, میں نے ان کی یونیورسٹی میں دیکھی ہیں کنٹینوں کے سامنے نا, صبح نماز کے بعد نکلتا تھا وہ کنٹینیو اسی وقت کام کر رہی ہوتی, تو وہاں پہ استاد اور بچے ناشتہ کر رہے ہوتے تھے. وہ مجھے یاد آ جاتا تھا گورنمنٹ کالج کا وہ دور جہاں پہ کہ کنٹین پہ بیٹھ کے ہی کلاس بھی ہو جاتی تھی, اٹینڈنس بھی وہی ہو جاتی تھی. یہ ماحول جو ہے جو کیجول ماحول ہے, یہ ہم عام طور پہ مدارس میں کمپیریٹیولی ڈفرینٹ دیکھتے ہیں. صحیح بات ہے یہ, بس بالکل صحیح بات. اور میں آپ کی بات میں اس کے مدینہ یونیورسٹی میں پہنچا ہوا تھا ذہنی طور پر. آپ بات کر رہے تھے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ کہ میں نے عرب معاشرے میں, چونکہ میں 5 سال مسلسل رہا ہوں, میں نے یہی دیکھا ہے کہ وہاں پر جب ہم اکٹھے ہوتے تھے کسی دعوت میں بھی, کنٹین میں یا کہیں اور کسی گھر میں, تو 2-3 منٹوں کے بعد نا باتیں صرف وہاں علم کی ہوتی تھی, بغیر علم کے کوئی بات نہیں ہوتی تھی.
اور ابھی اب یقین جانے میں نے گریزیز میں پڑھا نا تو ہم 2-3 منٹ کے بعد صرف علم کی ہو رہی ہوتی تھی، باتیں ہوتی، کوئی دوسری بات نہ، وہاں غیبت ہوتی تھی نہ کسی نہ سیاست، نہ لینا نہ دینا، کچھ نہیں، اس میں صرف علمی باتیں ہوتی تھی، اس کے علاوہ کوئی وہاں پہ تبادلہ خیال ہی نہیں۔ اچھا، علم میں چیلنج کرتے ہوئے بڑا مزہ آتا ہے۔ جی ہاں، یقیناً، بالکل بالکل، خیالوں کو چیلنج کرتے ہوئے بڑا مزہ آتا ہے۔ بالکل ایسے آپ صحیح فرما رہے ہیں۔ اور اس طرح ہمارے دینی مدارس کے اندر بھی جو الحمدللہ ہم نے ماحول دیکھا نا، لیکن مذہبی خیال کو چیلنج کرتے ہوئے پھر فتوے سے بھی تو ڈر لگتا ہے نا۔ یقیناً یہ تو ہمارے جو تنگ نظری کا ماحول بنتا جا رہا ہے، اس میں یقیناً آپ صحیح بات کی ہے کہ حالانکہ اسلامی علوم میں بڑی وسعت ہے، اور یہ جسے علامہ اقبال رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، نگہ بلند سخن دل نواز جہاں پر سوز، یہی رخت سفر میرے کارواں کے لیے۔ یہ تو امت دنیا کی رہنما بن کر آئی تھی، ان کی نگاہ بڑی بلند ہونی چاہیے تھی، ان کے اندر بڑی افاقیت ہونی چاہیے۔ تو ہمارا جو افاقی وہ سوچ والا معاملہ ختم ہوتا جا رہا ہے، محدودیت ہمارے اندر آ گئی۔ کنٹینوں کے اوپر نا جی ایک بات ضرور سوچئے گا، اگر آپ کوئی چیز جو ہے نا وہ یونیورسٹی کی طرف سے فنڈ کر دیں، مثال کے طور پہ اس کنٹین کے اوپر جب اساتذہ ساتھ بیٹھے ہوں گے نا تو چائے وہاں پہ جو ہے نا وہ یونیورسٹی کی طرف سے ہے، لوگ انکریج ہوں گے آتے ہوئے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، بہت ممنون حضرت، بہت مہربانی۔ لیکن میں ایک بات ادب سے بغیر ڈاکٹر صاحب کی طرف دیکھے، ڈاکٹر صاحب کی یونیورسٹی کی آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں۔ میں ایک دفعہ وہاں پہ ان کے پاس صبح یہ فجر اور 7 ساڑھے 7 کے درمیان کا وقت تھا، تو وہاں پہ ایک اور استاد بھی آ گئے، میں ان کا جینڈر بھی نہیں ڈسکرائب کرنا چاہتا، تو انہوں نے بیٹھتے ہی کہا کہ کتب صاحب اگر کوئی خدا کو نہ مانے تو پھر کیا ہوگا؟ میں نے کہا یہ تو بڑا بہت آپ نے آدھا کام تو میرا آسان کر دیا، اگر لا اس نے پڑھ لیا تو الا اللہ پڑھنے کے لیے ساری یونیورسٹی یہاں پہ ہے، وہ آدھا کام ہو گیا۔ اس آدھا کام کے انکریجنگ سینٹنس پہ آج بھی اس استاد کے ساتھ یقین کیجیے ایک انتہائی ادب اور محبت کا رشتہ ہے۔ جب ہم نے یہ سیکھ لیا تو پھر ہم علم کے صحیح پیروکار